बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम किसान भाइयों, मैं हूं बिन्यामीन शौकत और आप देख रहे हैं किसान न्यूज़। मेरे किसान भाई, ऐसे किसान जिन्होंने भेड़ बकरियां रखी हुई हैं, भेड़ बकरियों की फार्मिंग की हुई है, वो आजकल बहुत परेशान हैं। हमें अक्सर फ़ोन्स आते हैं और किसानों को हम बताते भी हैं। तो मैंने सोचा इसके ऊपर आज आप सबको हम गाइड कर दें कि इस सीज़न में बकरियां जो हैं वो ज़्यादा बीमार क्यों होती हैं और शरह अमवात क्यों ज़्यादा हो चुकी है बकरियों की। तो किसान भाइयों, आपने सुन रखा होगा कि बकरियों की वायरल डिजीज़ होती हैं, यानी वायरस से फैलने वाली बीमारियां और बैक्टीरिया से फैलने वाली बीमारियां। आज एक तीसरी बीमारी का मैं आपको जिक्र करने जा रहा हूं। ये बीमारी ऐसी बीमारी है जो बकरी या भेड़ के अंदर से ही केमिकल रिएक्शन की वजह से ये बीमारी पैदा होती है। इसमें एक्सटर्नल फैक्टर यानी बैरूनी जो किसी वायरस या बैक्टीरिया की इसमें मुदाखलत नहीं होती। ये सिर्फ बकरी के अंदर जो केमिकल रिएक्शन होता है, ये उस वजह से बकरी जो है वो बीमार होती है और अल्टीमेटली बकरी जो है वो मौत के मुंह में चली जाती है। तो इसकी वजूहात क्या हैं और किन किन बकरियों को ये बीमारी आ सकती है, इसका इलाज कैसे किया जा सकता है, ये सब आज हम आपको बड़ी तफसील से बताएंगे। हमारे साथ रहिएगा। आज जिस बीमारी के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो मेटाबॉलिक डिजीज है, यानी बकरी के मैदे से पैदा होने वाली बीमारी है। इस बीमारी को केटोसिस भी कहते हैं और प्रेगनेंसी टैक्सोमिया भी कहते हैं इसे, और उर्दू में इसे गब्बन बकरी का बुखार भी कहते हैं या गब्बन बकरी का जहरबाद भी कहते हैं। यह बीमारी ज्यादातर यानी 90% से जायद प्रेग्नेंट बकरियों की होती है। ऐसी बकरियां जो डिलीवर करने के करीब हों, जो गबन बकरियां जिसे हम कहते हैं, उनको होती है। लेकिन चंद केसेस में जो हमारे रूटीन के जानवर हैं जो गबन नहीं होते, उनको भी ये बीमारी हो सकती है। अच्छा, ये बीमारी है क्या? बुनियादी तौर पर जब बकरी प्रेग्नेंट होती है तो उसको खुराक की ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि उसके अंदर अब उसको सिर्फ अपनी बॉडी एनर्जी रिक्वायरमेंट नहीं चाहिए, उसको अब अंदर जो उसके 2 या 3 बच्चे पैदा हो रहे हैं, बच्चे जो परवरिश पा रहे हैं, उनकी परवरिश के लिए भी उसको एनर्जी की ज़रूरत है और उसको प्रोटीन की ज़रूरत है और मुख्तलिफ जो मिनरल्स है, विटामिन्स है, इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, उनकी ज़रूरत है। तो जब बकरी में ये कमी होती है इन चीज़ों की, तो फिर उसके अंदर जो स्टोर होता है खुराक का ज़ख़ीरा चर्बी की सूरत में या बाकी दीगर जो मिनरल्स हैं उनकी सूरत में जो ज़ख़ीरा होता है, जब हम बकरी को अच्छी खुराक नहीं दे रहे होते तो वो ज़ख़ीरा अंदर से इस्तेमाल करना शुरू कर देती है और एक स्टेज आती है कि वो अंदर से भी ज़ख़ीरा जब ख़त्म होता है तो फिर बकरी इंतहाई कमज़ोरी की हालत में चली जाती है और आहिस्ता आहिस्ता वो बैठ जाती है और बाज़ औक़ात कोमे की हालत में भी चली जाती है। और उस वक्त फिर जब हम उसका इलाज करवाने की कोशिश करते हैं तो उसको फौरी तौर पे जो एनर्जी वाले इंजेक्शन होते हैं, ताकत वाले, वो लगाए जाते हैं। तो बाज़ औक़ात फिर बकरी उसको डाइजेस्ट नहीं कर सकती, उसकी वफ़ात हो जाती है, फौत हो जाती है बकरी। तो इस सूरत हाल से बचने के लिए हम आपको कुछ अलामात भी बताए देते हैं और अगर खुदा न खास्ता कुछ ऐसा हो जाए तो वैसे तो बेहतर ये है कि जो हम एहतियाती तदाबीर बताएंगे उन्हीं के ऊपर ही अमल किया जाए। लेकिन अगर कोई ऐसा किसान जो अमल नहीं कर सका, उसके बाद उसका ट्रीट करना चाह रहा है इस बीमारी का, तो फिर हम वो भी आपको कुछ टिप्स बताएंगे कि आप किस तरह अपनी बीमार बकरी का इलाज कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको चंद वजूहात बताता हूं कि ये बीमारी बकरियों में क्यों आती है। आमतौर पर हमारे किसान भाई जो गबन बकरियां होती हैं उनको सिर्फ चराई पर लेके जाते हैं, तो जिससे उनकी खुराक की ज़रूरियात पूरी नहीं होती। बकरी को ख़ास तौर पर आखिरी 6 हफ्तों में बहुत ही तवानाई वाली ग़िज़ा चाहिए होती है, तवानाई वाला चारा चाहिए होता है, उसमें दाना होना चाहिए, उसमें मल्टीविटामिन्स होना चाहिए। तो जब ये हमारे किसान अक्सर कोताही कर जाते हैं, ऊपर से ठंड होती है और ऊपर से उसको एनर्जी वाली खुराक नहीं मिलती, तो फिर बकरी बीमार हो जाती है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि जो गबन बकरी है उसके पेट में कीड़े ज़्यादा होने की वजह से भी वो खुराक जो हम दे रहे होते हैं वो कीड़े खा रहे होते हैं और बकरी को नहीं लगती। इसलिए जब भी आप
پریگننٹ کروانا چاہ رہے ہوں بکری، اس سے پہلے اس کی ہمیشہ ڈیورمنگ کرنی چاہیے تاکہ پہلے پیٹ سے کیڑے ختم ہوں، پھر بکری جو ہے وہ کنسیو کرے۔ آپ کو کیسے معلوم ہوگا کہ آپ کی بکری کو یہ والی بیماری ہو چکی ہے، یعنی کیٹوسس کی بیماری، یا جسے ہم گبن بکری کا زہر کہتے ہیں، وہ ہو چکا ہے؟ تو اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کی بکری گبن ہے اور اب وہ اداسی کی حالت میں ہے، آپ کو وہ پریشان نظر آئے گی، گردن اپنی ہلاتی نظر آئے گی، آسمان کی طرف دیکھتی نظر آئے گی، چارہ کھانا کم کر دے گی، اس کو بخار ہو جائے گا اور زیادہ دیر تک بیٹھی رہے گی، اپنی جو روٹین کی ایکٹیویٹیز ہیں چہل قدمی کرنا وہ ختم کر دے گی، اور بعض اوقات اس کو لوز موشن بھی لگ جائیں گے۔ تو یہ ساری علامات ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس وقت اس کو کیٹوسس کی بیماری ہو چکی ہے۔ بعض اوقات بکری چلتے ہوئے لڑکھڑانا بھی شروع کر دیتی ہے، اور اگر دودھ دینے والی بکری ہو تو وہ دودھ بھی کم کر دیتی ہے، اور ایون اپنے بچوں سے وہ پیار کرنا بھی کم کر دیتی ہے، ان سے بھی نفرت کا اظہار کرتی ہے، کیونکہ اس کے اندر ایک شدید والا مسئلہ چل رہا ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس کو کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا۔ سب سے بہترین تو یہ ہے کہ اس طرح کا پلان کریں، فیڈ پلان اس طرح کا کریں، اس کی رہائش اس طرح کی پلان کریں، اس کی جو شیڈ کو وارم رکھنے کی کنڈیشن اس طرح کی کریں کہ بکری کو کیٹوسس کی بیماری کی نوبت ہی نہ آئے۔ تو احتیاطی تدابیر ہی بہترین علاج ہے۔ احتیاطی تدابیر میں دوسری ایک بڑی اہم چیز ہے کہ اس کی آخری جو 2 سے 3 مہینے ہیں اس میں اس کی خوراک میں پروٹین کا پراپر سورس ہونا چاہیے۔ آپ جو اس کو خوراک دے رہے ہیں وہ کم از کم اس کی 18 سے 20% پروٹین ہونی چاہیے، اور اس میں جو انرجی ہے وہ وافر مقدار میں ہونی چاہیے، اور کوشش کریں کہ کچھ ملٹی وٹامنس اور الیکٹرولائٹس کے جو ملتے ہیں مارکیٹ سے مل جاتی ہیں میڈیسنز وغیرہ، وہ آپ ان کو دیں تاکہ اس کی جو اندر کی کمزوری ہے وہ دور ہو سکے۔ اس طرح جب اندر سے مضبوط ہوگی تو جو بچے دے گی وہ صحت مند ہوگی، اور بکری بھی بچے دینے کے بعد صحت مند رہے گی اور اس کی کوئی جان کو خطرہ بھی نہیں ہوگا۔ اگر خدا نخواستہ آپ کی بکری کیٹوسس کا شکار ہو گئی ہے، اس کو یہ بیماری لاحق ہو گئی ہے، تمام تر علامات آپ نے دیکھ لی ہیں، وہی ہیں، تو فوری طور پر اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں، یا جو بھی آپ کے پاس ویٹنری کا بندہ ہے وہ اس کو ٹریٹ کرے۔ سب سے بہترین اس کا جو علاج ہے وہ گلوکوز کی ڈرپ لگنا ہے۔ گلوکوز کی ڈرپ لگائی جاتی ہے، اور مسلسل جب تک بکری ریکور نہیں ہوتی روزانہ کی بنیاد پر پہلے دن صرف گلوکوز کی ڈرپ لگائی جاتی ہے، اس کے بعد دوسرے تیسرے دن اس میں جو طاقت کے انجیکشنز ہیں وہ ملا کر لگائے جاتے ہیں تاکہ بکری کے اندر جو انرجی ہے، جو طاقت ہے، وہ بحال ہو سکے۔ تو یہی اس کا علاج ہے، اور بعض اوقات جب انفیکشن ہو جائے تو ساتھ میں براڈ اسپیکٹرم اینٹی بائیوٹک میڈیسن بھی کارآمد ہوتی ہیں، وہ بھی ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ ضرور لگائیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ اپنے جانور کو رسک پر ڈالنے سے بہتر ہے کہ آپ فوری طور پر ڈاکٹر کو بلا لیں اور اس کا مکمل علاج کروائیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئے گا۔ اس کے ساتھ ہی بنیامین شوکت کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔